तो ज़िंदगी में कुछ तो इंसान करे। इमाम अबू नयाम ने लिखा है 100 घर था मदीना शरीफ में। तवज्जो है मेरे दोस्तों, एक 100 घर था पूरा मदीना मुनव्वरा में, जहाँ 2 वक्त का खाना भी जाता था, दवाई का खर्च भी जाता था। 100 घर, थोड़ी सी आबादी होती थी, 100 घर पूरा खाना जाता है, कपड़े जाते हैं, दवाई का खर्च जाता है, लेकिन पता कोई नहीं कौन दे जाता है, पता कोई नहीं। कोई नकाब पोश आता है, अगर उससे नाम पूछते हैं तो गुस्सा करता है, और सही वाला गुस्सा करता है। अगर कोई बात करते हैं तो नाराज हो जाता है, कहता है अगर आप नाम पूछा तो आऊंगा नहीं। 100 घर, और ये काम सालों चला, सालों। फिर अचानक ना कुछ दिन गुजरे तो वो खाना, वो चीज़ें आनी बंद हो गई। लोग एक दूसरे से पूछने लगे तेरे घर नहीं आता? नहीं, अब मेरे घर भी नहीं आता। तेरे यहाँ भी नहीं पहुँचा? नहीं। अब लोग एक दूसरे से तफसीलात लेते हैं, मालूमात करते हैं, कब से नहीं आया तेरे घर? उसने कहा 18 मुहर्रम से। तेरे घर कब से नहीं आया? 18 मुहर्रम से। तेरे घर कब से नहीं आया? अब देखो ना 18 मुहर्रम को क्या हुआ, जब लोगों ने तहकीक की तो पता चला 18 मुहर्रम को इमाम ज़ैनुल आबिदीन का इंतकाल हुआ। ये शेर खुदा के पोते 100 घर था मदीने में, और जब उनके बच्चे रोए, एक दूसरे से सवाल किए, और उनका हाल ये था कि जब उनको गुस्ल दिया जा रहा था तो कमर पे मोटे मोटे निशान थे। लोगों ने साहिबजादा गिरामी कदर से पूछा ये क्या है? कहने लगे मेरे बाबा अपने कंधों पर अनाज की बोरियां रख के रात के अंधेरों में गरीबों के दरवाज़ों तक पहुंचाते थे। अखां जदों मीटियां ज़माना मैनू रोवेगा, वो रात को पहुंचा के आते थे। अब तजस्सुस से लोगों ने पूछा कि हुजूर आप जवान थे, वो बूढ़े आदमी भी जाते रहे? तो फरमाने लगे मैंने कई दफ़ा कहा कि मैं छोड़ाता हूँ। तो फिर फरमाते थे पुत्र अगर तू जाएगा तो फिर तुझे उस गरीब का नाम भी मुझे बताना पड़ेगा, तो मैं किसी को रुसवा नहीं कर सकता। मेरा और मेरे रब का राज है, राज रहने दे उसे। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे अजीज़, ज़िंदगी में कोई काम ऐसा कर जाएं, कोई ड्यूटी ऐसी कर जाएं जो वल बाकियातुस सालिहात बन जाए, जो बाकी रह जाए हमारे लिए। मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूँ, अक्सर से, कि कुछ थोड़ा सा ना, वो एक दरवेश थे ना दिल्ली में, तो छोटा सा कोई दुकानदारी करते थे, तो अक्सर लोग उन्हें खोटे सिक्के दे जाते, तो बाबा जी कबूल कर लेते। तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पता चल गया कि शायद बाबे को पता ही नहीं सिक्के खोटे हैं। वो ढेर सारे लोग जहाँ कोई खोटा सिक्का कहीं ना चलता, वो आके वहाँ दे जाते, तो बाबा जी ले लेते। एक दिन उनके बच्चे ने पूछा कि अब्बा जी आपको पता नहीं ये खोटे सिक्के हैं? कहने लगे पुत्र पता है। तो कहा आप चुप करके कबूल कर लेते हैं? फरमाने लगे एक तो मेरी नीयत ये है कि चलो मैं धोखा खा जाऊं, बाकी मोमिन बच जाएं, और दूसरी बात बताऊंगा नहीं। पुत्र ने जिद की, कहा अब्बा जी बताएं तो सही, आप मुझे बताएं क्यों खोटे सिक्के ले लेते हैं? तो बुजुर्ग रो पड़े, इतना रोए कि ज़मीन पे बैठ गए, और फिर कहने लगे पुत्र जब कोई खोटा सिक्का आता है तो देख के मैं सोचता हूँ कि मैं भी तो खोटा सिक्का ही हूँ ना। सुबह क़यामत जब रब की बारगाह में खड़ा हूँगा तो अर्ज़ करूँगा मालिक मैंने सारी ज़िंदगी तेरे बंदों से खोटे सिक्के लिए हैं, तू भी एक खोटा सिक्का कबूल कर ले। एक खोटा सिक्का है जिसे भी कबूल कर ले। उम्मीद है इन जुमलों पे रहमत फरमाएगा, करम फरमाएगा। इखलास वाला मिजाज पैदा करें, किसी को 2 वक्त का खाना दे के उसका गली गली तज़किरा ना करें। देखें इस महफिल का मेहमान खुसूसी कौन है? मेरी तो वीडियो बन रही है ना, मैं तो स्टेज पे बैठा हूँ, मैं तो आया हूँ और जनाब अभी जाऊँगा, लेकिन असल मेहमान खुसूसी वो होता है जो महफिल से पहले झाड़ू देता है, जो गली गली इश्तिहार लगाता है, जो बेचारा इधर उधर भाग दौड़। ये लोग मेहमान खुसूसी होते हैं, जो वर्कर होते हैं। अपनी ज़िंदगी में खुलूस वाला मिजाज पैदा करें, कभी भी किसी मौके पर भी किसी चीज़ का इजहार ना करें। चीज़ें जब रियाकारी में आ जाती हैं तो वो अदाकारी बन जाती हैं, वो अमल तकलीफ़ वाला बन जाता है।
جس پر ہمارے اسا فرمایا کرتے تھے کسی کی بیٹی کی کچھ لوگوں نے آ کے کہا جی ہم فلاں غریب بچیوں کی شادیاں کراتے ہیں. اور جو غریب بچیوں کی شادیاں کراتے ہیں وہ انٹرویو خود دے رہے ہوتے ہیں, وی آئی پی وہ خود بنے ہوتے ہیں, مہمان خصوصی ہوتے ہیں, آگے آگے کھڑے, دولہے کی آج بھی عزت نہیں بیچارے کی, اجتماعی شادی ہو رہی. تو اسا فرمانے لگے ضرور کراؤ شادیاں, لیکن جس کی بیٹی کی شادی کراؤ پھر اس کی شادی میں خود نہ جانا, اس لیے کہ اس کا باپ تو تمہارے پیچھے ہی بھاگا رہے گا, شکریہ ہی ادا کرتا رہے گا, تھوڑا سا نام دے دو بس, ٹھیک ہے ہو جائے گا. پھر ہمارا ایک اور بھی ہمیں بات تنگ کرتی ہے کہ اوہو پتہ نہیں فلانا بندہ جو ہے وہ صحیح جگہ لگائے گا بھی کہ نہیں. سچ بتانا, جو اللہ نے ہمیں دیا ہے ہم اس کے اہل تھے, ہمارے اندر قابلیت تھی, جب اس نے اپنے فضل سے دے دیا ہے تو ہمیں بھی اس کے بندوں کی اتنی تفتیش تو نہیں نہ کرنی چاہیے جتنی کہ ہم کرتے ہیں. تو اپنی زندگی اخلاص والی بنائیں, للہیت والی بنائیں, کچھ کام کریں تھوڑا بہت. دیکھیں ضرور نماز باجماعت ادا کریں مسجد میں, لیکن امام باقر فرمایا کرتے تھے نیک وہ ہوتا ہے جس کی تنہائی پاک ہوتی ہے. اکیلے میں جو بندہ نیک ہوتا ہے, اپنی تنہائی میں بھی کچھ وظائف پڑھیں, کچھ تھوڑے سے پیسے چھپا چھپو کے ادھر ادھر کسی کو پتہ نہ ہو وہ اللہ کی راہ میں خیرات کریں. کسی غریب کی مدد خالص اس لیے بھی کریں کہ میں نے کسی کو بتانا نہیں, اپنی زندگی میں مخلص ہو جائیں. جب مخلص لوگ مل جاتے ہیں نا تو اخلاص والا ایک بندہ بھی ہو تو باقیوں کا کام بھی بن جاتا ہے. تو بجائے اس کے کہ ادھر ادھر زیادہ توجہ کریں, اپنے معاملات پر غور کریں. سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ اخلاص کے ساتھ انہوں نے دیکھا نا کہ حضور کو تکلیف دی ہے ابو جہل نے, تو جا کے مارا ابو جہل کے سر پہ. مختلف روایتیں ہیں, یہ زیادہ مضبوط ہے جو عرض کرنے لگا ہوں. جا کے ڈنڈا مارا اور کہنے لگے میں نے بھی حضور کا دین قبول کر لیا. کہتے ہیں وہاں تو محبت میں یہ نا بھائی کے بچے بڑے پیارے ہوتے ہیں, بھائی بھی بڑے پیارے ہوتے ہیں, لیکن وہ بندہ پھر اپنے بچوں کے سامنے تھوڑی بہت کر بیٹھتا ہے نا باتیں شاتیں, تو پھر وہ کھل کے اظہار نہیں کر پاتا. وہ ہمارے چچا کو ضرورت پڑ گئی تھی 1-2 لاکھ روپے کی, تو ہمارے ابا جی کا بڑا دل کر رہا تھا دینے کو, تو ہمیں راضی کر رہے تھے. کہنے نے وہ دیکھو نا پھر 2 لاکھ منگتا ہے, میں نہیں پورا, میں کو 1.25 دیاں گا, اور میرے اپنے بھی بال نے. تو میں ہس پڑا, تو مجھے کہنے لگے تو کہڑی گلوں ہسنا ہے. میں کہ ابا جی انہیں 2 منگے, تھوڑا دل 2.5 دین نو کردا پیا ہے, لیکن وہ بھائی ہے نا جی, بھائی بھائیاں دیاں باہماں ہوندے. تو حضرت امیر حمزہ بھائی اور بھتیجے کی محبت میں زور سے مارا. کہتے ہیں میں نے اعلان کر دیا کہ میں نے بھی حضور کا دین قبول کر لیا ہے, لیکن جب واپس آیا تو دل میں خیال آیا کہ تو اعلان کر رہا ہے. پھر میں نے اللہ سے دعا کی, یا اللہ حق پر میرا دل جما دے. میں نے دعا کی اور اللہ نے رسول پاک کے دین پر میرے دل کو استقامت عطا فرمایا. حضرت اور نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا, مستدرک میں موجود ہے, حضور فرماتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں حضرت امیر حمزہ اللہ اور اس کے رسول کے نام سے ان کا ذکر وہاں کیا جاتا ہے. آسمانوں میں ان کو اسد اللہ کہا جاتا ہے, اور فرمایا وہاں انہیں سید الشہداء کہا جاتا ہے. بڑی جاندار شہادت پیش کی.